अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब माशाल्लाह खैर-ओ-आफियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आप सबको खुश रखे, खैर-ओ-आबाद रखे। तो तालीम इस्लाम के ऊपर मबनी नमाज की 5वीं शर्त हमने लास्ट वीक आप लोगों को सेंड की थी, उसकी वीडियो। तो लेक्चर काफ़ी लंबा था, पार्ट ए पहले सेंड किया गया, आज सेंड करेंगे इंशाअल्लाह ताला पार्ट बी। सवाल है कि नमाज फजर का वक्त बयान करें। जवाब है सूरज निकलने से तकरीबन 1.5 घंटा पहले मशरिक यानी ईस्ट की तरफ से आसमान के किनारे पर एक सफेदी जाहिर होती है। वो सफेदी जमीन से उठकर ऊपर की तरफ एक स्तून की शक्ल में बुलंद होती है, उसे सुबह काजिब कहते हैं। थोड़ी देर रहकर ये सफेदी गायब हो जाती है। उसके बाद दूसरी सफेदी जाहिर होती है जो मशरिक की तरफ से दाएं बाएं जानब को फैलती हुई उठती है, यानी आसमान के तमाम मशरिकी किनारे पर फैली हुई होती है। ऊपर की तरफ लंबी लंबी नहीं उठती, उसे सुबह सादक कहते हैं। उसी सुबह सादक के निकलने से नमाज फजर का वक्त शुरू होता है और आफताब निकलने से पहले पहले तक रहता है। जब आफताब का जर्रा सा किनारा भी निकल आया तो फजर का वक्त जाता रहता है। तो आफताब सूरज को भी कहा जाता है और चांद को भी, यहाँ पर सूरज से मुराद है। आगे सवाल है फजर का मुस्तहब वक्त क्या है। जवाब है जब उजाला हो जाए, यानी दिन चढ़ जाए और उतना वक्त हो कि सुन्नत के मुवाफिक अच्छी तरह नमाज अदा की जाए और नमाज से फारिग होने के बाद इतना वक्त बाकी रहे कि अगर ये नमाज किसी वजह से दुरुस्त ना हुई तो सूरज निकलने से पहले दोबारा सुन्नत के मुवाफिक नमाज पढ़ी जा सकती हो। ऐसे वक्त नमाज पढ़ना अफजल है। आगे जवाब है, सवाल है नमाज ज़ुहर का वक्त बयान करें। जवाब है नमाज ज़ुहर का वक्त सूरज ढलने के बाद से शुरू होता है और ठीक दोपहर के वक्त हर चीज का जितना साया हो, उसके अलावा जब हर चीज का साया उस चीज से दुगना हो जाए तो ज़ुहर का वक्त खत्म हो जाता है। यानी आपका जो हाइट है वो 5 फुट है मिसाल के तौर पर, जब 10 फुट आपका साया हो जाए तो उस वक्त ज़ुहर का वक्त नहीं रहता। फिर असर का वक्त शुरू हो जाता है। इससे पहले पहले आपको ज़ुहर की नमाज पढ़नी होगी, लेकिन अव्वल वक्त में पढ़ना, हर नमाज का अदा करना ज्यादा अफजल है। आगे सवाल है ज़ुहर का मुस्तहब वक्त क्या है। जवाब है गर्मी के मौसम में इतनी ताखीर करके पढ़ना कि गर्मी की तेजी कम हो जाए और जाड़ों के मौसम में यानी सर्दियों के मौसम में अव्वल वक्त पढ़ना मुस्तहब है, लेकिन इसका ख्याल रखना चाहिए कि ज़ुहर की नमाज बहरहाल एक मिसल के अंदर पढ़ ली जाए। आगे सवाल है नमाज असर का वक्त बताएं। जवाब है जब हर चीज का साया असली साया के अलावा 2 मिसल हो जाए तो ज़ुहर का वक्त खत्म होकर असर का वक्त शुरू हो जाता है। यानी वही बात जैसे मैंने पहले आपको बताया कि अगर आपका साया डबल हो जाए, आपकी शैडो डबल हो जाए, तब असर का वक्त शुरू हो जाता है और गरूब आफताब तक रहता है, यानी सूरज के गरूब होने तक, सनसेट होने तक रहता है असर का वक्त। लेकिन अव्वल वक्त में पढ़ना बेहद अफजल है। लेकिन जब आफताब बहुत नीचा हो जाए, यानी सूरज बहुत नीचा हो जाए और धूप कमजोर और पीली पीली हो जाए तो उस वक्त नमाज मकरूह होती है। उससे पहले पहले आपको पढ़नी होगी। इससे पहले पहले असर की नमाज अदा तो हो जाएगी, लेकिन अफजल तरीन वक्त वही है जब आपका साया डबल हो जाए। आगे सवाल है नमाज मगरिब का वक्त बयान करें। जवाब है जब आफताब गरूब हो जाए, यानी सूरज गरूब हो जाए, सनसेट हो जाए तो मगरिब का वक्त शुरू होता है और शफक गरूब होने तक रहता है, यानी रात का अंधेरा होने तक रहता है। जब रात का अंधेरा शुरू हो गया, तारे नजर आने लगे तो मगरिब का वक्त खत्म हो गया। आगे सवाल है शफक किससे कहते हैं। जवाब है आफताब गरूब होने के बाद, यानी सूरज गरूब होने के बाद, सनसेट होने के बाद मगरिब की तरफ यानी वेस्ट की तरफ आसमान पर जो सुर्खी रहती है,
جو ریڈنش رہتی ہے اسے شفق احمر سرخ شفق کہتے ہیں۔ پھر سرخی غائب ہونے کے بعد ایک سفیدی باقی ہوتی ہے، اسے شفق ابید کہتے ہیں، یعنی سفید قسم کی شفق۔ پھر یہ سفیدی بھی غائب ہو جاتی ہے اور تمام آسمان یکساں نظر آتا ہے۔ اس شفق ابید کے غائب ہونے سے پہلے تک مغرب کی نماز کا وقت رہتا ہے۔ اب آپ سمجھ گئے نا کہ کب تک رہتا ہے مغرب کا وقت؟ آگے سوال ہے مغرب کا مستحب وقت کیا ہے؟ جواب ہے اول وقت مستحب ہے اور بلا عذر دیر کر کے نماز پڑھنا مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے۔ آگے سوال ہے نماز عشاء کا وقت کیا ہے؟ جواب ہے سفید شفق جاتے رہنے کے بعد سے عشاء کا وقت شروع ہوتا ہے اور صبح صادق ہونے سے پہلے تک رہتا ہے، لیکن مستحب ترین یہی ہے کہ آدھی رات سے پہلے عشاء کی نماز پڑھ لی جائے۔ آگے سوال ہے عشاء کا مستحب وقت کیا ہے؟ جواب 1/3 رات تک مستحب وقت ہے، اس کے بعد آدھی رات تک مباح ہے، اس کے بعد مکروہ ہو جاتا ہے۔ یعنی آدھی رات تک پڑھنے سے گزارا تو ہو جائے گا، لیکن افضل ترین یہی ہے کہ آدھی رات سے پہلے آپ اپنی عشاء کی نماز پوری پڑھ لیں۔ اس کے بعد پڑھنا مکروہ تو ہے لیکن ہو جائے گی۔ آگے سوال ہے نماز وتر کا وقت بتائیں۔ جواب ہے نماز وتر کا وقت وہی ہے جو نماز عشاء کا ہے، لیکن وتر کی نماز عشاء کی نماز سے پہلے جائز نہیں ہے، گویا عشاء کی نماز کے بعد اس کا وقت ہوتا ہے، لیکن مستحب ترین یہ ہے کہ نماز فجر کی اذان سے پہلے آپ اپنے وتر پڑھ لیں، وتر کو چھوڑ دیں، نماز عشاء پڑھ لیں، وتر کو چھوڑ دیں اور آخر وقت میں اپنی تہجد پڑھ کے پھر وتر ادا کر لیں۔ آگے سوال ہے وتر کا مستحب وقت کون سا ہے؟ جواب اگر کسی کو اپنے اوپر بھروسہ ہو کہ اخیر رات میں ضرور جاگ جاؤں گا یا جاگ جاؤں گی تو اس کے لیے اخیر رات کو وتر پڑھنا مستحب ہے، لیکن اگر جاگنے پر بھروسہ نہ ہو تو سونے سے پہلے ہی وتر پڑھ لینا چاہیے۔ لیکن یہ بھی یاد رہے کہ تہجد پڑھنا سنت موقع ہے، تہجد مس نہ کریں۔ تو اس طرح آپ کر سکتے ہیں کہ اگر رات کے آخری پہر آپ نہیں اٹھ سکتے تو عشاء کی نماز کے ساتھ ہی آپ اپنی تہجد پڑھ لیں، نہیں پڑھ سکتے تو کم از کم 4 رکعت نماز ضرور پڑھ لیں، 2 کر کے 4 رکعت پوری کر لیں۔ یہ سنت سے ثابت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عشاء کی نماز کے بعد 4 رکعت اور پڑھتے تھے، یعنی 4 رکعت نماز فرض آپ نے عشاء کے پڑھے، پھر 2 سنت پڑھی، تو اس کے بعد 4 رکعت اور پوری کر لیں، تو اس کے بعد اپنے 3 وتر ادا کر لیں، تو وہی آپ کی انشاءاللہ تعالی تہجد ہو جائے گی۔ لیکن اس کے بعد اگر آپ کی آنکھ کھل جاتی ہے رات کے آخری پہر میں، یعنی ذان فجر سے پہلے تو اپنی آپ تہجد کمپلیٹ کر لیں۔ لیکن جن کو عادت ہے تہجد پڑھنے کی وہ اپنے وتر چھوڑ دیں، صرف عشاء کی نماز 4 فرض اور 4 سنت پڑھ لیں اور اس کے بعد 4 رکعت نماز نفل اور پڑھ لیں اور باقی کی تہجد اپنے رات کے آخری پہر میں پڑھ کے اپنے وتر ادا کر لیں۔ امید کرتی ہوں کہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ کچھ بھی سمجھ میں نہ آئے تو کامنٹ باکس میں ضرور آپ سوال پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی جواب آپ کو ملے گا کیونکہ میری نظر کامنٹس پر رہتی ہے۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔